एक तरफ मुफ्त आटे के लिए लंबी लाइनें तो दूसरी जानिब ओपन मार्केट में आटा रिकॉर्ड महंगा होने लगा है। चक्की आटा 10 रुपये महंगा हुआ, फी किलो कीमत 170 रुपये तक पहुंच गई है। पंजाब की गला मंडियों में गंदम की फी मन कीमत 5,700 रुपये हो चुकी है। इस बारे ये रिपोर्ट देखें। अवाम के लिए 2 वक्त की रोटी मुश्किल से मुश्किल तर होने लगी। चक्की आटे की कीमत बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। चक्की आटा 10 रुपये महंगा, फी किलो कीमत 170 रुपये हो गई। मुफ्त आटा स्कीम के लिए लंबी लाइनें। अवाम ओपन मार्केट से महंगा आटा खरीदने पर मजबूर हैं। अवाम का कहना है कि हुकूमत सबके लिए सस्ता आटा लाए। मुफ्त आटा स्कीम में जिनका नाम नहीं वो कहाँ जाएं? परचून दुकानों पर सस्ता आटा नहीं मिल रहा, मजबूरन चक्की का महंगा आटा खरीदना पड़ता है। ये जो फ्री वाला आटा दे रहे हैं ना, ये मुनासिब नहीं है, क्योंकि यही जो है बाज़ार में कोई कंट्रोल जो मुनासिब कीमत है जो आटे की पहले थी उसी कीमत पे देना चाहिए। सफ़ेद पोश क्या करेगा, वो तो लाइनों में लगा हुआ है, वो बेचारा जाता है वापस आ जाता है, मजबूरी उसकी, वो चाहे मांग के ले जैसे भी वो गुजारा तो करना है ना उसने। चक्की मालकान भी आटे की खपत बढ़ने और गंदम की सप्लाई कम होने पर परेशान है। कहते हैं कि हुकूमत गंदम की कीमत को कंट्रोल करे। गंदम 5,700 रुपये फी मन हो चुकी है, सस्ता आटा कैसे फरोख्त करें? तो जिनके नाम नहीं निकलते वो बाजार में आते, बाजार में आटा है नहीं, मार्केट में किराना स्टोरों पे नहीं है, तो बेचारे चक्कियों का रुख करते हैं। ओपन मार्केट में सस्ता आटा दस्तयाब नहीं, जिसकी वजह से 10 रोज में चक्की आटा 20 रुपए फी किलो तक महंगा हो चुका है। मजीद महंगा होने का खदशा है। और नाज़रीन, पोल्ट्री मसनूआत की बात करें तो चिकन 4 रुपये किलो जबकि अंडे 2 रुपये दर्जन महंगे हो गए हैं। चिकन 470 रुपये से महंगा होकर 474 रुपये किलो कर दिया गया है। अंडे 252 रुपये से बढ़कर 294 रुपये दर्जन हो गए हैं। क्या वजूहात सामने आई, अपने नुमाइंदे से बात करते हैं। जाहिद आबिद, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, चिकन ब्रायलर गोश्त की कीमतों में उतार चढ़ाव का सिलसिला जारी है। गुज़श्ता चंद रोज़ से इसकी कीमतों में कमी देखी जा रही थी, लेकिन आज इसकी चिकन ब्रायलर गोश्त की कीमत में एक मरतबा फिर इजाफा हुआ है और 4 रुपये इजाफे के साथ चिकन ब्रायलर गोश्त की कीमत 474 रुपये फ़ी किलो मुकर्रर की गई है। गो के गुज़श्ते तकरीबन 2 हफ्ते के मुकाबले में तो कीमतें काफ़ी हद तक कम हो चुकी हैं, लेकिन अभी भी मामूल से कहीं ज़्यादा कीमतें इस वक्त भी मार्केट में देखी जा रही हैं। और मार्केट ज़राए के मुताबिक इसमें जो दरामदी फीड का मसला है वो सबसे अहम है, जिसकी वजह से इस वक्त तक गैर मामूली सतह पर चिकन ब्रायलर गोश्त फ़रोख्त हो रहा है। दूसरी तरफ अंडों की कीमतों में गैर मामूली तेज़ी देखी जा रही है। आज इसमें मज़ीद 2 रुपये फ़ी दर्जन इजाफा हुआ है, जिसके बाद फार्मी अंडों की कीमत 254 रुपये फ़ी दर्जन मुकर्रर की गई है। और सबसे अहम यह है कि जब से रमज़ानुल मुबारक शुरू हुआ है ये तकरीबन 17 रुपये फ़ी दर्जन अंडे महंगे हो चुके हैं, जिससे अंदाज़ा किया जा सकता है कि रमज़ानुल मुबारक में किस तरह अंडों की कीमतों में इजाफा किया गया है। तो चिकन ब्रायलर गोश्त और अंडों की कीमतों में तेज़ी का सिलसिला बदस्तूर जारी है। चिकन ब्रायलर गोश्त किसी हद तक उसकी कीमतों में मजमूई तौर पर कमी देखी गई है, लेकिन आज इजाफा हुआ है। दूसरी तरफ अंडों की कीमत में रोज़ाना की बुनियाद पर इजाफा हो रहा है, जिसकी वजह से एक मरतबा फिर सस्ते होते हुए अंडे महंगे होते हुए नज़र आ रहे हैं। और इसमें मजमूई तौर पर मार्केट में यही बताया जा रहा है कि चूँकि आजकल कुछ तलब में इजाफा हुआ है अंडों की, जिसकी वजह से मार्केट में तेज़ी देखी जा रही है और आने वाले चंद रोज़ में भी इसी किस्म की सूरत हाल रहने का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है। बहुत शुक्रिया जाहिद आबिद। मुल्क में तारीख की बदतरीन महंगाई है। आटे के हसूल के लिए अवाम जाने दे रहे हैं। पीटीआई रहनुमा असद उमर की मीडिया से गुफ्तगू, बोले कि शहबाज शरीफ इलेक्शन के लिए संजीदा नहीं है। ये इंतखाबात ना करवा के सुप्रीम कोर्ट और आइन की खिलाफ वर्जी करेंगे। सुप्रीम कोर्ट आइन का दिफा करेगी। आटे की लाइन के अंदर खड़े होके गरीब तो गरीब एक सफ़ेद पोश जो है वो अपनी इज्जत नफ्स खबा रहा है। और सबसे ज़्यादा अफसोस की बात तो ये लोग अपनी जान से जा रहे हैं। तारीख की बदतरीन महंगाई है, बेरोज़गारी है बढ़ती हुई। इन हालात के अंदर एक बुहरान है, जान है, तो वज़ीर आज़म जो है वो इसी किस्म के बौखलाए हुए बयान देंगे। और क्या करना उन्होंने? ये आइन में कहाँ लिखा हुआ है कि एक असेंबली के अंदर खड़े होकर करारदाद पास करने से आप आइन से बालातर कोई काम कर सकते हैं? आइन वाज़ेह है, सुप्रीम कोर्ट पहले दे चुकी है अपना फैसला और यकीनन जल्द जो है वो दोबारा जो अभी हमारी पटिशन गई हुई है उन्होंने इलेक्शन कमीशन की जो तारीख जो अनाउंस की हुई है उसको रद्द करना है। और इंशाअल्लाह ताला सुप्रीम कोर्ट आइन का दिफा करेगी और पूरी कौम के साथ साथ तहरीक इंसाफ भी आइन के साथ और सुप्रीम कोर्ट के साथ खड़ी हुई है आइन के दिफा के लिए। अवाम की सहूलत के लिए सुबह भर के मुफ्त आटा सेंटर्स आज सुबह 6 बजे से खुले हैं। सूबाई वज़रा और मुशीर को सेंटर्स पर आटे की तकसीम के अमल को बेहतर बनाने के लिए जिम्मेदारियां भी तफवीज़ की गई हैं। तो वहीं सूबाई वज़रा और मुशीर
तफवीज़ करदा डिवीजन का दौरा करके मुफ्त आटे की फ्राहमी का जायज़ा भी लेंगे। लियाकत अली हमारे साथ मौजूद हैं, आगाह कीजिएगा लियाकत। आज बिल्कुल गुज़श्ता रोज़ निगरान वज़ीर पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत इजलास में यह फैसला किया गया था कि आवाम की सहूलत के लिए सुबह भर के मुफ्त आटा सेंटर जो है उनकी टाइमिंग तब्दील करके सुबह 6 बजे की जाएगी, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा वक्त जो है आटे के हसूल के लिए मिल सके। तो आज से उस पर अमल दरामद शुरू कर दिया गया और सुबह भर में अब मुफ्त आटा सेंटर जो है आज सुबह 6 बजे से खुल चुके हैं। इस हवाले से निगरान वज़ीर की हदायत पर सूबाई वज़रा मुशीर और जो सेक्रेटरी साहबान हैं उनको सेंटर्स पर आटे की तकसीम के अमल को बेहतर बनाने के लिए जिम्मेदारियां भी तफवीज़ की गई हैं। सूबाई वज़रा और मुशीर तफवीज़ करदा डिवीज़न के विजिट करेंगे और मुफ्त आटे की फराहमी का जायजा लेंगे। इस हवाले से सूबाई वज़ीर तालीम जो है वो मंसूर कादर सरगोदा, सूबाई वज़ीर तमीरात व मुआवजा बिलाल अफजल जो है वो मुल्तान में आटा सेंटर के दौरे करेंगे। स्पेशलाइज्ड हेल्थ के वज़ीर डॉक्टर जवेद अकरम गुजरांवाला में मुफ्त आटा सेंटर की सूरत हाल का जायजा लेंगे, जबकि सूबाई वज़ीर औकाफ व मजहबी अमूर सैयद अकबर अली नासिर साहिवाल में कायम किए गए मुफ्त आटा सेंटर का विजिट करेंगे। इसी तरह सूबाई वज़ीर लोकल गवर्नमेंट इब्राहिम राज डेरा गाजी खान, जबकि सूबाई वज़ीर सनत एहसन तनवीर फैसलाबाद में मुफ्त आटा डिस्ट्रीब्यूशन पॉइंट पर शहरियों को आटे की फराहमी का जायजा लेंगे। सूबाई वज़ीर इत्तलात आमर भी लाहौर में कायम आटा डिस्ट्रीब्यूशन पॉइंट के दौरे करेंगे और सूबाई वज़ीर प्राइमरी हेल्थ जो है डॉक्टर जमाल नासिर रावलपिंडी और सूबाई मिनिस्टर यूथ अफेयर व स्पोर्ट्स वहाब दहाज जो है वो बहावलपुर में आटे की फराहमी के अमल का जायजा लेंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया लियाकत। आपको बताएं कि शहर की 5 तहसीलों में 43 सेंटर्स पर मुफ्त आटे की फराहमी का सिलसिला जारी है। डीसी लाहौर फील्ड में मौजूद हैं। सांदा रोड पर चुबुर्जी के इलाके में सेंटर्स का दौरा किया। डीसी लाहौर ने आटे की फराहमी के इंतजामात और रफ्तार का भी जायजा लिया। लाहौर में गुज़िश्ता 28 घंटे में मुफ्त आटे के 3,95,124 बैग तकसीम किए गए हैं। इसी पर बात कर लेते हैं इमरान अकबर से। बताइएगा इमरान। हाँ जी बिल्कुल, चूँकि मुफ्त आटे की तकसीम का मामला है और इसकी तरसील को आसान बनाना है, लाहौर में गुज़िश्ता 28 घंटों में 3,95,124 बैग आटा तकसीम कर दिया गया है। 5 जिलों में 43 सेंटर्स पर मुफ्त आटा फराहमी का सिलसिला जारी है, जबकि डिप्टी कमिश्नर लाहौर ने आज सांदा रोड और चुबुर्जी के इलाकों का दौरा किया है, जहां पे सेंटर्स पर गई हैं, वहां पर बाकायदा तौर पर इंतजाम को चेक किया है और आटे की फराहमी की रफ्तार को चेक किया है। 3 दिनों में रोजाना 2 लाख से ज्यादा आटे थैले अहल अफराद को दिए जा रहे हैं। डिप्टी कमिश्नर लाहौर आफिया हैदर का कहना है कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम और नादरा से अहल अफराद को आटा फराहम किया जा रहा है, जबकि फी खानदान आटे के 2 थैले दिए जा रहे हैं। एक खानदान में से कोई भी एक फर्द आकर आटा वसूल कर सकता है। आवाम की सहूलत के लिए हर तहसील में 2 सेंटर अफ्तारी के बाद भी खुले रहते हैं, जबकि निगरान हुकूमत पंजाब की हदायत के मुताबिक अहल अफराद को इज्जत के साथ रिलीफ फराहमी अवलिन तरजीहात में शामिल है। जी ठीक है इमरान, बहुत शुक्रिया आपका। सेक्रेटरी सनत और तिजारत एहसान भुट्टा का सबसे साथ मॉडल बाजार का दौरा, मुफ्त आटे की तकसीम और मॉडल बाजार के सहूलत स्टॉल्स पर अशिया की फराहमी का जायजा लिया है, जबकि मॉडल बाजारों में सिक्योरिटी और सफाई के इंतजामात मज़ीद बेहतर बनाने की हिदायत भी दी है। आपको अपडेट करें कि सेक्रेटरी सनत और तिजारत एहसान भुट्टा का सब्ज़ाजार मॉडल बाजार का दौरा किया गया है। मुफ्त आटे की तकसीम और मॉडल बाजार के सहूलत स्टॉल्स पर अशिया की फराहमी का जायजा लिया गया। मॉडल बाज़ारों में सिक्योरिटी और सफाई के इंतजामात मज़ीद बेहतर बनाने की हिदायत भी की गई है। आपको बराह रास्त ये चले इंसाद दहशतगर्दी अदालत के बाहर PTI रहनुमा जमशेद इकबाल चीमा और मुसर्रत जमशेद चीमा मीडिया से गुफ्तगू कर रही हैं। अलावा आप कह लें कि सोशल मीडिया आज के हुक्मरानों को, न्यूट्रल्स को, आप कह लें कि ये जो सहूलतकार हैं और PDM की गवर्नमेंट, इम्पोर्टेड गवर्नमेंट, इनको समझ लेना चाहिए कि एक्चुअल जमहूरियत वो है जो अभी आई है। सोशल मीडिया की जमहूरियत ही असल जमहूरियत है। पुरानी जमहूरियत में आपको 2-4 अखबार को, 2-4 चैनल को, 2-4 साफ़ी मैनेज हो जाते थे। 23 करोड़ लोगों की अपनी अपनी आवाज़ नहीं थी, पहुंचाने के सोर्सेज पे ज़बरदस्ती खरीद के, कंप्रोमाइज़ करके, डरा के, धमका के मैनेज हो जाती थी। हर आदमी की अपनी आवाज़ जो है वो काबिल कबूल नहीं पहुंच रही थी, लिहाजा आपको ये क्रिटिकल आवाज़ें, मुखालफ आवाज़ें सुनने की आदत नहीं थी। आप अपनी टॉलरेंस बढ़ा लें, इस मुल्क में जमहूरियत रहनी है। ये मुल्क किसी का नहीं है, ये मुल्क 23 करोड़ लोगों का है, यही सारे स्टेक होल्डर हैं। 23 करोड़ लोगों की ही आवाज़ होगी, अपनी अपनी आवाज़ होगी,
वो आपकी मर्जी की भी हो सकती है, आपकी फेवर की भी हो सकती है, आपके मुखालिफ भी हो सकती है, लेकिन आवाज़ लोगों की अपनी अपनी सोच के मुताबिक होगी। अपने आप को डाल लें इसके मुताबिक कि आपको अपनी मर्जी की भी और अपनी मुखालिफ आवाज़ें भी सुनने की आदत डाल लें। अगला पाकिस्तान, जमहूरी पाकिस्तान, नया पाकिस्तान, ट्रांसपेरेंट पाकिस्तान इसी तरह का होगा, जिसमें मुखालिफ आवाज़ें आएंगी, जिसमें मुहासबा होगा, जिसमें आपकी करप्शन का पूछा जाएगा, जिसमें आपकी लूट मार पे सवाल उठेंगे, उंगलियां उठेंगी। उंगलियां उठे बगैर अगली जमहूरियत फ्यूचर का पाकिस्तान नहीं है, लिहाजा अपनी टॉलरेंस को बढ़ा लें। थैंक यू वेरी मच। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपको पता है कि पाकिस्तान के अंदर और पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे के अंदर, पाकिस्तान के दारुल खिलाफा के अंदर जो मिसिंग गुफ्तगू आपने मुलाहिजा फरमाई। आपको बताएं कि पीटीआई रहनुमा और कारकुनान के खिलाफ जलाओ घेराव और कार्य सरकार में मुदाखलत का ये केस है। जरा के मुताबिक जीआईटी का पीटीआई के रहनुमाओं को तफ्तीश के लिए तलब करने का फैसला है, तो वहीं फवाद चौधरी, हमाद अजहर, एजाज चौधरी, यास्मीन राशिद और महमूद रशीद समेत दीगर को बुला लिया जाएगा। तो पीटीआई के रहनुमाओं और कारकुनान पर पुलिस पर पथराव और गाड़ियां जलाने जबकि तशद्दुद करने के मुकदमात भी दर्ज हैं। मुदस्सिर हुसैन वहाँ से मौजूद है। मुदस्सिर, कहिएगा। और कारकुनों पर जो संगीन मुकदमा दर्ज है, उनकी तफ्तीश का जो सिलसिला है वो जारी है। जीआईटी की टीम पीटीआई के रहनुमाओं को तफ्तीश के लिए अब जो है वो तलब करेगी। पीटीआई के रहनुमा फवाद चौधरी, हमाद अजहर, एजाज चौधरी, इसके अलावा मुस्तफा जमशेद चीमा, यास्मीन राशिद, मियां महमूद रशीद और मियां फवाद समेत दीगर रहनुमाओं को जो है वो तफ्तीश के लिए बुलाया जाएगा। इस हवाले से इन रहनुमाओं को तलबीदा बाकायदा समन जो है वो जीआईटी की तरफ से जारी किया जाएगा। जीआईटी की टीम इंदा अदालती पेशी में इन रहनुमाओं की जमानतें खारिज करवाने के लिए भी अदालत से करेगी। जीआईटी की टीम जियो फेंसिंग और सीसीटीवी फुटेज और दीगर शवाहिद की रोशनी की मदद से तफ्तीश कर रही है। पीटीआई के रहनुमा और कारकुनों पर पुलिस पर पथराव, गाड़ियां जलाने और तशद्दुद करने के मुकदमात जो हैं वो दर्ज हैं। पंजाब हुकूमत की तरफ से बनाई गई जीआईटी 10 मुकदमात की तफ्तीश कर रही है। जीआईटी की टीम तफ्तीश के बाद चालान जो है वो अदालत में जमा करवाएगी। जी, बहुत शुक्रिया मुदस्सिर। तो खबर यह है कि शहर में गैर मियारी एलपीजी और CO2 की आमेजिश की शिकायत हैं। गैर मियारी कैंसर का बायस बनने वाली गैस फरोख्त करने वालों के खिलाफ कार्रवाई का फैसला कर लिया गया है। ओगरा ने गैर मियारी गैस फरोख्त करने वालों के खिलाफ कार्रवाई के लिए स्पेशल टीमें भी तश्कील दे दी हैं। टीमें मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में कार्रवाइयाँ करेंगी। इसी पर बात कर लेते हैं फहाद अमीन से। बताएगा फहाद। आज बिल्कुल मुल्क में बिकने वाली एलपीजी जो है वो गैर मियारी होने और CO2 की आमेजिश की शिकायत बढ़ती जा रही हैं। ओगरा ने इन शिकायत के पेश नजर गैर मियारी कैंसर का बायस बनने वाली गैस फरोख्त करने वाले माफिया के खिलाफ कार्रवाई का फैसला कर लिया है। जराये के मुताबिक ओगरा ने गैर मियारी गैस के खिलाफ कार्रवाई के लिए स्पेशल टीमें तश्कील दे दी हैं। टीमें मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में जो है वो कार्रवाई करेंगी। एलपीजी एसोसिएशन ने इस फैसले को खुशाइल करार दिया है। चेयरमैन एलपीजी इंडस्ट्रीज एसोसिएशन का कहना है कि गैर मियारी गैस कैंसर का बायस बन रही है। मुतअद्दिद बार इस माफिया के खिलाफ कार्रवाई का कहा गया था, तहम इस माफिया के खिलाफ जो है वो कार्रवाई नहीं हो रही थी और लाहौर समेत मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में जो है अब वो गैर मियारी एलपीजी जो है वो धड़ल्ले से फरोख्त की जा रही थी। तहम अब जो है वो एलपीजी में कंडेंसेंट ऑयल और CO2 मिक्स करके जो है वो लोगों की जानों से खेला जा रहा था। तहम अब जो है वो ओगरा की जानिब से इस पर कार्रवाई करने का जो फैसला किया गया है वो खुशाइंद है और इस हवाले से जो स्पेशल टीमें हैं वो तश्कील दे दी गई हैं जो मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में कार्रवाई करेंगी। जी, बहुत शुक्रिया फहद आपका। LDA हुकाम से खबर यह है कि LDA एवेन्यू 1 के 6 ब्लॉक्स में सड़कों की तमीर और दीगर इंफ्रास्ट्रक्चर बिछाने का काम जारी है। कई दहाइयों से तनाज़ात का शिकार एवेन्यू 1 स्कीम के लाठियों को कुरा अंदाजी के जरिए प्लाट मिल गए हैं, जबकि प्लाटों की अलॉटमेंट के बाद बुनियादी सहूलियात की फराहमी के लिए काम का आगाज़ कर दिया गया है। तो वहीं बाउंड्री वॉल की तमीर का काम 6 माह के अरसे में मुकम्मल किया जाएगा। ज़ैनुल आबिदीन हमारे साथ है। ज़ैन, आगाह कीजिए। के मुतासरीन के लिए अच्छी खबर है कि LDA एवेन्यू 1 के 6 ब्लॉक्स को आबाद करने के लिए शोबा इंजीनियरिंग की जानिब से जामे हिकमत अमली बना ली गई है, जिसमें सड़कों की तमीर समेत जो दीगर इंफ्रास्ट्रक्चर है वो बिछाने का अमल मुकम्मल किया जाएगा। कई दहाइयों से तनाज़ात का शिकार एवेन्यू 1 के अलॉटियों को कुरा अंदाजी के जरिए प्लॉट तो मिलती है, लेकिन अब बाकायदा तौर पर बुनियादी सहूलियात की फराहमी के लिए काम का आगाज़ कर दिया गया है। जो प्लान बनाया गया है उसके मुताबिक LDA एवेन्यू 1 में KG
सी, डी اور ایم بلاک میں ترقیاتی کام کیے جائیں گے۔ شعبہ ہاؤسنگ کی جانب سے ایونیو 1 میں 850 کنال اراضی کا قبضہ حاصل کر کے شعبہ انجینئرنگ کے حوالے کر دی گئی ہے اور 9 ماہ کے عرصہ میں ان 6 بلاکس میں تعمیراتی کام کیے جائیں گے۔ اس کے علاوہ الاٹیوں کو بہتر رہائشی سہولیات کے لیے ایونیو 1 کے 3 بلاکس کی باؤنڈری وال بھی تعمیر کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے، جس میں ایونیو 1 میں جے، کے اور ایل بلاک کی باؤنڈری وال تعمیر کی جائے گی۔ باؤنڈری وال کی تعمیر کے لیے 4 کروڑ 3 لاکھ روپے کا تخمینہ لگایا گیا ہے، جبکہ یہ باؤنڈری وال کی تعمیر کا کام بھی 6 ماہ کے عرصہ میں مکمل کیا جائے گا۔ ایل ڈی اے کے شعبہ انجینئرنگ کی جانب سے کوالیفائڈ فرموں سے ٹینڈر طلب کر لیے گئے ہیں اور آئندہ ماہ سے اس ایونیو 1 اسکیم میں تعمیراتی کام کا آغاز کر دیا جائے گا۔ زین اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ امتحانات میں ڈیوٹی دینے والے نگران عملے کے لیے خوشخبری ہے۔ لاہور تعلیمی بورڈ نے نگران عملے کے یومیہ معاوضے میں اضافہ کر دیا ہے۔ نگران عملہ کے لیے سنگل شفٹ کا معاوضہ 660 سے بڑھا کر 800 روپے یومیہ کر دیا گیا ہے۔ ڈبل شفٹ کا معاوضہ 840 سے بڑھا کر 1000 روپے یومیہ کر دیا گیا ہے۔ نوٹیفیکیشن جاری۔ مزید بتائیں گے عاطف پرویز جی، بتائے گا عاطف۔ جی بالکل، لاہور تعلیمی بورڈ سمیت تمام تعلیمی بورڈ نے جو ہے وہ نگران عملے کے یومیہ معاوضے میں اضافہ کر دیا۔ نگران عملے کے لیے سنگل شفٹ کا معاوضہ 660 سے بڑھا کر 800 روپے یومیہ کر دیا گیا۔ ڈبل شفٹ کا معاوضہ 840 سے بڑھا کر 1000 روپے یومیہ کر دیا گیا۔ معاوضہ بڑھانے کی منظوری لاہور بورڈ کے 513ویں اجلاس میں دی گئی ہے اور معاوضے میں اضافے کے حوالے سے لاہور بورڈ نے باقاعدہ نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا اور اس کا مقصد یہ بھی ہے کہ نگران جو عملہ ہے اس کی دلچسپی بڑھائی جائے، کیونکہ بہت سارے اساتذہ جو ہیں وہ معاوضہ کم ہونے کی وجہ سے ان ڈیوٹیوں میں شامل نہیں ہوتے تھے۔ جی ٹھیک ہے عاطف، بہت شکریہ آپ کا۔ اور بریک کے بعد آپ کو بتائیں کہ احتساب عدالت میں پیراگون ہاؤسنگ سوسائٹی ریفرنس پر سماعت ہوئی ہے۔ خواجہ برادران کی بریت کی درخواستوں پر سماعت مکمل ہو گئی ہے۔ احتساب عدالت نے بریت کی درخواستوں پر فیصلہ محفوظ کر لیا۔ سعد رفیق، سلمان رفیق نے ریفرنس سے بریت کی درخواستیں دائر کر رکھی ہیں۔ مزید تفصیلات دیں گے نعمان نور سے۔ نعمان، بتائے گا فیصلہ محفوظ کر لیا گیا ہے، فیصلہ کب تک سنایا جائے گا؟ نعمان سے بھی بات کریں گے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ احتساب عدالت میں پیراگون ہاؤسنگ سوسائٹی ریفرنس پر سماعت کا یہ معاملہ ہے۔ خواجہ برادران کی بریت کی درخواستوں پر سماعت مکمل ہو چکی ہے۔ احتساب عدالت نے بریت کی درخواستوں پر فیصلہ بھی محفوظ کر لیا ہے، جبکہ سعد رفیق اور سلمان رفیق نے ریفرنس سے بریت کی درخواستیں دائر کر رکھی ہیں۔ نعمان سے رابطہ بحال ہوا ہے، ان سے جانیں گے۔ نعمان، بتائے گا فیصلہ کب تک سنایا جائے گا؟ جی، احتساب عدالت میں پیراگون ہاؤسنگ سوسائٹی ریفرنس پر سماعت ہوئی، جبکہ اس حوالے سے خواجہ سعد رفیق اور خواجہ سلمان رفیق کمرہ عدالت میں پیش ہوئے۔ عدالت نے ملزمان کی حاضری لگاتے ہوئے ان کو واپس جانے کی اجازت دے دی، جبکہ خواجہ سعد رفیق اور خواجہ سلمان رفیق کے وکیل امجد پرویز نے عدالت میں بریت کی درخواست پر دلائل مکمل کیے اور عدالت نے یہ موقف اپنایا کہ یہ ملزمان جو ہیں وہ ان کا اس مقدمے میں کوئی کردار نہیں ہے۔ عدالت سے استدعا ہے کہ عدالت خواجہ برادران کی بریت کی درخواستیں منظور کرتے ہوئے انہیں بری کرنے کا حکم جاری کرے، جس پر عدالت نے دیگر ملزمان کے وکلاء کی بحث سننے کے بعد جو ہے وہ بریت کی درخواستوں پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے، جبکہ احتساب عدالت کے جج قمر الزمان نے کیس پر سماعت کی۔ بہت شکریہ نعمان نور، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ ہائی کورٹ میں حسان نیازی کے خلاف درج مقدمات کی تفصیلات دینے کی درخواست پر سماعت۔ عدالت کے حکم پر حسان نیازی کے خلاف درج 7 مقدمات کی تفصیل عدالت میں پیش۔ جسٹس طارق سلیم شیخ نے درخواست مزید سماعت کے لیے فل بینچ کے روبرو مقرر کرنے کی سفارش کر دی ہے۔ محمد اشفاق ہمارے ساتھ ہیں۔ محمد اشفاق، اپڈیٹ کیجیے گا۔ اشفاق سے بھی رابطہ کریں گے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ ہائی کورٹ میں حسان نیازی کے خلاف درج مقدمات کی تفصیلات دینے کی درخواست پر سماعت۔ عدالتی حکم پر حسان نیازی کے خلاف درج 7 مقدمات کی تفصیلات عدالت میں پیش کی گئی ہیں۔ جسٹس طارق سلیم شیخ نے درخواست مزید سماعت کے لیے فل بینچ کے روبرو مقرر کرنے کی سفارش کر دی ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ ہائی کورٹ میں حسان نیازی کے خلاف درج مقدمات کی تفصیلات دینے کی درخواست پر سماعت کا یہ معاملہ ہے۔ پی ٹی آئی رہنماؤں کے خلاف جلاؤ گھیراؤ کار سرکار میں مداخلت کا کیس ہے۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے اسد عمر کی بری ضمانت 7 اپریل تک منظور کر لی ہے۔ انسداد دہشت گردی عدالت کی ایڈمن جج ابر گل خان نے درخواست پر سماعت کی ہے۔
اسد عمر نے تھانہ شادمان میں درج مقدمے میں عبوری ضمانت کے لیے درخواست دائر کی ہے۔ نعمان نور سے مزید جانیں گے، بتائیے گا نعمان۔ امتداد دہشتگردی کی خصوصی عدالت نے تحریک انصاف کے رہنما اسد عمر کی جلاؤ گراؤ اور پولیس پر تشدد کے مقدمے میں عبوری ضمانت 7 اپریل تک منظور کر لی ہے، جبکہ امتداد دہشتگردی عدالت کی ایڈمن جج ابہر گل خان نے اسد عمر کی عبوری ضمانت پر سماعت کی۔ اسد عمر کے وکیل بیرسٹر سلمان صفدر نے عدالت میں موقف اپنایا کہ اسد عمر کے اس مقدمے میں کوئی کردار نہیں ہے، ہم شامل تفتیش ہونا چاہتے ہیں، ڈر ہے کہ پولیس گرفتار کر لے گی، لہذا عدالت پولیس کو گرفتار نہ کرنے کا حکم جاری کرے اور اسد عمر کو عبوری ضمانت منظور کرنے کا حکم جاری کرے، جس پر عدالت نے دلائل سنتے ہوئے اسد عمر کو 1 لاکھ روپے کی ضمانتی میں چل کے جمع کروانے کا حکم دیا اور اسد عمر کو حکم دیا کہ وہ جا کر شامل تفتیش ہوں۔ بہت شکریہ نعمان آپ کا۔ پی ٹی آئی رہنما شہباز گل کا نام ای سی ایل سے نکالنے کی درخواست پر سماعت۔ ہائی کورٹ نے شہباز گل کو 4 ہفتوں کے لیے امریکہ جانے کی اجازت دے دی ہے۔ وفاقی حکومت سے آئندہ سماعت پر شہباز گل کا نام ایکسٹ کنٹرول لسٹ سے نکالنے کی درخواست پر جواب طلب کر لیا ہے۔ چیف جسٹس کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے شہباز گل کی درخواست پر سماعت کی۔ جی بالکل، ہائی کورٹ نے شہباز گل کو 4 ہفتوں کے لیے امریکہ جانے کی اجازت دے دی ہے۔ اسی پر ہمیں جوائن کیا ہے اشفاق نے۔ اشفاق، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، لاہور ہائی کورٹ کے فل بینچ نے تحریک انصاف کے رہنما شہباز گل کو 4 ہفتوں کے لیے امریکہ جانے کی اجازت دے دی اور شہباز گل کا نام ای سی ایل میں شامل کرنے پر وفاقی حکومت سے آئندہ سماعت پر تحریری وضاحت طلب کر لی۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس محمد امیر بھٹی کی سربراہی میں 3 رکنی فل بینچ نے شہباز گل کا نام ای سی ایل میں شامل کرنے کے خلاف درخواست پر سماعت کی تھی۔ بہت شکریہ اشفاق۔ راجہ ریاض کی بطور اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی تعیناتی کا معاملہ لاہور ہائی کورٹ نے فریقین کو جواب جمع کروانے کی ہدایت کرتے ہوئے کارروائی 6 اپریل تک ملتوی کر دی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد کریم نے راجہ نیاز کی تعیناتی کے خلاف درخواست پر سماعت کی۔ درخواست گزار کی جانب سے اظہر صدیق ایڈوکیٹ پیش ہوئے اور موقف اختیار کیا کہ راجہ ریاض کی بطور اپوزیشن لیڈر تعیناتی آئین کے خلاف ہے۔ راجہ ریاض کو اس وقت اپوزیشن لیڈر تعینات کیا گیا جب اسپیکر نے استعفے منظور نہیں کیے تھے، لہٰذا عدالت راجہ ریاض کی بطور اپوزیشن لیڈر تعیناتی کا لدم قرار دے۔ وفاقی حکومت نے جواب جمع کرانے کے لیے مہلت کی استدعا کی۔ عدالت نے کارروائی 6 اپریل تک ملتوی کر دی اور فریقین کو جواب جمع کروانے کا حکم دے دیا۔ تو وہیں قاسم علی شاہ کے چیئرپرسن بورڈ آف گورنرز الحمرا آرٹس کونسل تعیناتی کے خلاف درخواست کا ہی معاملہ ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے آئندہ سماعت پر فریقین کو جواب جمع کروانے کی ہدایت کر دی۔ جسٹس شجاعت علی خان نے درخواست پر سماعت کی ہے۔ درخواست گزار نے موقف اختیار کیا ہے کہ نگران وزیر اعلیٰ نے من پسند افراد کو نوازنے کے لیے تعیناتی کی ہے۔ نگران وزیر اعلیٰ کو ایسی تعیناتی کا کوئی اختیار نہیں ہے۔ بورڈ آف گورنر نے عہدے کے لیے متعلقہ افراد کا آرٹ اینڈ کلچر کی فیلڈ سے تعلق ہونا چاہیے، جبکہ قاسم علی شاہ سمیت دیگر ممبران کا آرٹ یا کلچر سے کوئی تعلق نہیں، لہٰذا قاسم علی شاہ سمیت ممبر بورڈ آف گورنرز کی تعیناتی کا لازم قرار دے دی جائے۔ دوران سماعت قاسم علی شاہ کے وکیل نوشاب اے خان نے جواب جمع کروانے کے لیے مہلت طلب کر لی ہے، جس پر عدالت نے آئندہ سماعت پر فریقین کو جواب جمع کروانے کی ہدایت کرتے ہوئے کارروائی ملتوی کر دی ہے۔ اساتذہ کی بڑی تعداد مردم شماری کی ڈیوٹی میں مصروف ہے، جبکہ تعلیمی بورڈز کو عملہ پورا کرنے میں مشکلات کا سامنا ہے۔ کچھ اساتذہ امتحانی ڈیوٹی کرنے سے انکاری ہیں، جبکہ محکمہ اسکول ایجوکیشن نے امتحانات سے متعلقہ عملے کی ڈیوٹی پر موجودگی کا مراسلہ جاری کر دیا۔ نمائندہ لاہور نیوز عاطف پرویز ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عاطف، آگاہ کیجیے گا، تعلیمی بورڈ کو عملہ پورا کرنے میں مشکلات کا سامنا ہے، کیا وجوہات سامنے آ رہی؟ جی بالکل، 1 اپریل سے صوبے بھر میں میٹرک کے سالانہ امتحانات کا آغاز ہونے جا رہا ہے اور اس کے لیے امتحانی عملے کی ڈیوٹیاں لگائی جا رہی ہیں، لیکن اساتذہ کی جو بڑی تعداد ہے وہ مردم شماری کی ڈیوٹی میں لگی ہے اور کچھ اضلاع میں اساتذہ کو جو ہے وہ آٹا تقسیم کرنے کی ڈیوٹیاں بھی دی گئی ہیں۔ تو اب تعلیمی بورڈز کو عملہ پورا کرنے میں جو ہے وہ مشکلات کا سامنا ہے اور بہت سارے اساتذہ جو فری بھی ہیں وہ بھی امتحانی ڈیوٹیاں نہیں کرنا چاہ رہے۔ تو محکمہ اسکول ایجوکیشن نے یہ اب ہدایات جو کی ہیں تمام ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹیز اور ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ افسران کو کہ جن اساتذہ کی ڈیوٹیاں امتحانات میں لگائی گئی ہیں ان کی ڈیوٹیوں کو وہاں پر یقینی بنایا جائے اور تمام جو مانیٹرنگ افسران ہیں، سی اوز ہیں، وہ امتحانی سینٹر میں بھی جائیں اور وہاں جا کر اساتذہ کی جو موجودگی ہے اس کو یقینی بنائیں۔ جی
ٹھیک ہے، آتف پرویز اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ 1 اپریل سے میٹرک کے امتحانات کا آغاز، چیف سیکرٹری نے تمام انتظامی افسران کو ہدایات جاری کر دی ہیں۔ صوبہ بھر کے انتظامی آفیسرز کو میٹرک کے امتحانی مراکز چیک کرنے کی ہدایت بھی کی گئی ہے۔ کمشنرز، ڈپٹی کمشنرز، اسسٹنٹ کمشنرز کے علاوہ پولیس افسران بھی امتحانی سینٹرز کا دورہ کریں گے۔ آپ کو بتا رہے ہیں 1 اپریل سے میٹرک کے امتحانات کا آغاز ہے، اور ایک بار پھر سے ہمیں جوائن کیا ہے آتف پرویز نے۔ جی آتف، بتائے گا اس بارے میں۔ آتف سے بات کریں گے، آپ کو بتا رہے ہیں کہ 1 اپریل سے میٹرک کے امتحانات کا آغاز ہے۔ چیف سیکرٹری نے تمام انتظامی افسران کو ہدایات جاری کر دی ہیں۔ صوبہ بھر کے انتظامی آفیسرز کو میٹرک کے امتحانی مراکز چیک کرنے کی ہدایت ہے۔ آتف سے رابطہ بحال ہوا ہے، ان سے جانے کے بتائے گا آتف۔ بوٹی مافیا کو کنٹرول کرنے کے لیے اب چیف سیکرٹری کی جانب سے جو تمام ڈویژن کے کمشنرز ہیں، اضلاع کے جو ڈی سیز ہیں اور جو ڈسٹرکٹ پولیس آفیسرز ہیں، ان کی یہ ڈیوٹیاں لگائی گئی ہیں کہ وہ جا کے سینٹرز کا وزٹ کریں، اور تمام کمشنر، ڈی سیز اور ڈی پی اوز کو کہا گیا ہے کہ وہ جیسے امتحانات شروع ہوتے ہیں تو امتحانات کا وزٹ کریں۔ 1 اپریل سے امتحانات کا آغاز ہونے جا رہا ہے، تو صوبے بھر میں جو ہے وہ کوئی 20 لاکھ سے زائد طلبہ جو ہیں ان امتحانات میں شرکت کریں گے، اور یہ حکمت عملی بنائی گئی ہے کہ بوٹی مافیا کو کنٹرول کرنے کے لیے یہ جو انتظامیہ ہے، انتظامی افسران جو ہے یہ سینٹرز کے وزٹ کریں گے۔ بہت شکریہ آتف آپ کو۔ وزارت ریلوے نے 2 افسران کے تقرر تبادلے کر دیے ہیں۔ گریڈ 19 کی آفیسر سائمہ ایرم ڈائریکٹر جنرل پبلک ریلیشنز تعینات کی گئی ہیں، جبکہ ڈائریکٹر آئی ٹی اعجاز احمد کو پروجیکٹ ڈائریکٹر HR MIS کا اضافی چارج سونپ دیا گیا ہے۔ وزارت ریلوے نے اس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا ہے۔ فہد امین ہمارے ساتھ ہے۔ فہد، تقرر تبادلے ہوئے ہیں، بتائیے گا۔ جی بالکل، وزارت ریلوے نے 2 جو ہے وہ سینئر افسران کے تقرر تبادلے کر دیے ہیں۔ ریلوے کمرشل اینڈ ٹرانسپورٹیشن گروپ کے گریڈ 19 کی آفیسر سائمہ ایرم کو جو ہے وہ ڈائریکٹر جنرل پبلک ریلیشنز تعینات کر دیا گیا ہے۔ اسی طرح گریڈ 20 کے ڈائریکٹر IT اعجاز احمد بجرانی کو پروجیکٹ ڈائریکٹر HR MIS کا جو ہے وہ اضافی چارج سونپ دیا گیا ہے۔ وزارت ریلوے کی جانب سے ان تمام تقرر تبادلوں کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ بہت شکریہ فہد۔ ایڈیشنل سیکرٹری ثقافت پنجاب نازیہ جبین کی زیر صدارت اجلاس میں محکمہ اطلاعات اور ثقافت میں جاری اسکیمز کا جائزہ لیا گیا ہے۔ ڈیپٹی سیکرٹری صدف فاطمہ سمیت محکمے کے تمام ماتحت اداروں کے افسران نے بھی شرکت کی۔ آتف پرویز ہمارے ساتھ ہیں۔ آتف، اجلاس کا حوالہ بتائیے گا۔ ترقیاتی اسکیموں کے حوالے سے یہ اجلاس منعقد کیا گیا ہے، جس کی جو صدارت ہے وہ ایڈیشنل سیکرٹری ثقافت پنجاب نازیہ جبین نے کی ہے، اور اجلاس میں ڈپٹی سیکرٹری صدف فاطمہ اور دیگر نے شرکت کی ہے۔ اور اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے ایڈیشنل سیکرٹری کا کہنا ہے کہ ترقیاتی منصوبوں کی تکمیل سماجی و معاشرتی ترقی کا پیش خیمہ ہوگی۔ نازیہ جبین نے مختلف منصوبوں کے بارے مختصراً کے سر ہونے سے متعلق استفسار کیا۔ کسی جاری اسکیم پر کام رکنا نہیں چاہیے، کسی منصوبے پر تاخیر فائدے میں نہیں ہے۔ نئی اسکیموں کو بتاتے وقت اپنی ترجیحات کا تعین کیا جائے۔ اطلاعات و ثقافت کی تمام اسکیموں پر تیزی سے کام جاری ہے۔ تمام اداروں میں موجود سہولیات کو جدید خطوط پر استوار کیا جا رہا ہے۔ بہت شکریہ آتف۔ پنجاب یونیورسٹی میں 15 دن سے وائس چانسلر کی سیٹ خالی ہے۔ وی سی کی تعیناتی نہ ہونے سے تنخواہیں لیٹ ہونے کا خدشہ بھی ہے۔ تنخواہیں اور نان ٹیچنگ سٹاف نے وائس چانسلر کی تقرری کا مطالبہ کر دیا ہے۔ اسی پر بات کر لیتے ہیں آتف پرویز سے۔ بتائے گا آتف، کیا وجوہات سامنے آئی ہے؟ مسلسل یہ بھرتی التوا کا شکار ہے۔ جی بالکل، محکمہ ہائر ایجوکیشن کو حکومت کی جانب سے بھی یہ ہدایت کی گئی تھی کہ فوری طور پر جو ہے عارضی یا جو پرو وائس چانسلر اس کی تعیناتی کی جائے، لیکن پنجاب یونیورسٹی میں 15 دن سے وائس چانسلر پرو وائس چانسلر جو موجود نہیں ہے، اور انتظامی بحران جو ہے وہ پیدا ہو گیا، اور اب یہ شدید ہوتا جا رہا ہے۔ اور یکم جو ہے کی تاریخ جو ہے وہ قریب ہے، اور تنخواہیں دینے کے لیے وائس چانسلر کے سائن جو ہے وہ ضروری ہوتے ہیں، تو اب تنخواہیں بھی لیٹ ہونے کا خدشہ پیدا ہو گیا ہے۔ دوسری طرف جو ٹیچنگ سٹاف ایسوسی ایشن ہے ان کے جنرل سیکرٹری اور اس کے ساتھ ساتھ نان ٹیچنگ سٹاف کی جانب سے بھی مطالبہ کیا گیا ہے کہ فوری طور پر پرو وی سی یا بی سی جو ہے تعینات کیا جائے، تاکہ جو تنخواہوں کا معاملہ جو ہے وہ التوا میں نہ پڑے۔ اس کے ساتھ ساتھ مختلف جو ڈپارٹمنٹس ہیں ان کے ڈائریکٹر جو ہیں ان کی مدت بھی مکمل ہو گئی ہے، اور نئے ڈائریکٹر تعینات ہونے ہیں۔ یہ تعیناتیاں بھی التوا کا شکار ہیں۔ یونیورسٹی میں دیگر جو اہم پوسٹیں ہیں
वो भी खाली पड़ी हुई हैं। तो महकमा हायर एजुकेशन और हुकूमत से जो असातिज़ा है और नॉन टीचिंग स्टाफ ने मुतालबा किया है कि इस मामले का नोटिस लिया जाए। नोटिस लिया जाए। आतिफ, बहुत शुक्रिया आपका। चीनी के नर्ख में बतदरीज इजाफा, शुगर मिल्स रेट 10,000 रुपये से बढ़ गई है, जबकि मुख्तलिफ शुगर एक्स मिल्स रेट 10,050 से 10,400 के दरमियान है। होलसेल मार्केट में चीनी 105 रुपये फ़ी किलो हो गई है। परचून में चीनी की बात करें तो परचून में चीनी रेट 110 रुपये फ़ी किलो तक है। आपको बताएं कि चीनी के नर्ख में बतदरीज इजाफा देखने को मिल रहा है। शुगर मिल्स रेट 10,000 रुपये 100 किलोग्राम से बढ़ गए हैं। मुख्तलिफ शुगर एक्स मिल्स रेट 10,050 से 10,400 के दरमियान है, जबकि होलसेल मार्केट में चीनी 105 रुपये फ़ी किलो हो चुकी है। परचून में चीनी रेट 110 रुपये फ़ी किलो तक फ़रोख्त जारी है। आपको अपडेट करें कि चीनी के नर्ख में बतदरीज इजाफा हुआ है और शुगर मिल्स रेट 10,000 रुपये 100 ग्राम से भी बढ़ गए हैं। इसी पर बात कर लेते हैं जाहिद आबिद से। जाहिद, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, नए क्रशिंग सीजन के बाद चीनी की कीमत में मुसलसल इजाफे का रुझान जारी है। इस वक्त के शुगर एक्स मिल्स रेट हैं वो 10,000 रुपये फी 100 किलोग्राम बोरी से भी बढ़ चुके हैं, जिसकी वजह से इस वक्त होलसेल मार्केट में तकरीबन 105 रुपये चीनी का नर्ख हो चुका है, जबकि परचून में आमतौर पर 110 रुपये तक चीनी फरोख्त हो रही है। मार्केट ज़राए के मुताबिक शुगर मिल मालकान की जानब से ये मौक़िफ़ किया जा रहा है कि चूँकि इस मरतबा गन्ना भी महंगे दामों में खरीदा गया और इसके अलावा पैदावारी लागत में भी इजाफा हुआ, जिसकी वजह से शुगर मिल रेट में मुसलसल इजाफा हो रहा है। ये खदशा मौजूद है कि आने वाले दिनों में चीनी मजीद महंगी हो सकती है। तमाम हुकूमत की जानब से जो बहुत शुक्रिया साहिर। अहम खबर यह है कि एहतसाब अदालत ने ख्वाजा बरादरान की बरीयत की दरख्वास्तों पर फैसला सुना दिया है। अदालत ने ख्वाजा बरादरान के खिलाफ पैरागॉन हाउसिंग रेफरेंस नैब को वापस भेज दिया है। अदालत ने नैब तरमीम के तहत रेफरेंस वापस भिजवाया है। नुमान नूर हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानेंगे। नुमान, बताएगा फैसला सुना दिया गया है? जी, एहतसाब अदालत ने पैरागॉन हाउसिंग सोसाइटी स्कैंडल केस में जो है वो फैसला जारी कर दिया है। इस हवाले से अदालत ने जो पैरागॉन हाउसिंग सोसाइटी स्कैंडल केस का रेफरेंस था, जो कि ख्वाजा बरादरान, ख्वाजा साद रफ़ीक और ख्वाजा सलमान रफ़ीक समेत दीगर मुल्ज़मान के खिलाफ था, अदालत ने वो रेफरेंस जो है वो वापस नैब को भिजवाने का जो है वो फैसला जारी किया है। इस हवाले से ख्वाजा साद रफ़ीक और ख्वाजा सलमान रफ़ीक ने बरीयत की दरख्वास्तें दायर की थी और उनके वकील अमजद परवेज़ ने आज बरीयत की दरख्वास्तों पर दलाइल मुकम्मल किए और अदालत में मौक़िफ़ अपनाया कि ख्वाजा साद रफ़ीक और ख्वाजा सलमान रफ़ीक ना तो इस कंपनी के या इस स्कीम के डायरेक्टर हैं, ना ही इसके मालिक, ना ही इस तरह से किसी किस्म का कोई सबूत है। और जितने भी गवाहान अदालत में पेश होकर ख्वाजा बरादरान के खिलाफ बयान दिए, उन्होंने वो बयानात और वो गवाहियाँ भी ख्वाजा बरादरान के खिलाफ जुर्म को साबित नहीं करती हैं। लिहाजा अदालत से इस्तदा है कि अदालत मुल्ज़मान को बरी करने का हुक्म जारी करे, जिस पर अदालत ने ख्वाजा साद रफ़ीक और ख्वाजा सलमान रफ़ीक के खिलाफ रेफरेंस पर फैसला जो था वो बरीयत की दरख्वास्तों पर महफूज किया। और अब अदालत ने वो जो रेफरेंस है वो वापस नैब को भेजने का हुक्म दे दिया है। और अदालत ने ये मौक़िफ़ अदालत ने इस हवाले से फ़ैसले में ये बात लिखी है कि नैब अदालत को नैब तरमीमी ऑर्डिनेंस के बाद इस केस पर समाअत का दायरा इख्तियार नहीं है, लिहाजा ये जो रेफरेंस है वापस नैब को भेजा जाता है। लिहाजा अदालत ने अब वापस ये जो चेयरमैन नैब हैं उनको ये रेफरेंस वापस भिजवा दिया है और इस दरख्वास्त को निपटा दिया है। नुमान नूर, बहुत शुक्रिया आपका। आपको बता रही हैं कि एहतसाब अदालत ने ख्वाजा बरादरान की बरीयत की दरख्वास्तों पर फैसला सुना दिया है और अदालत ने ख्वाजा बरादरान के खिलाफ पैरागॉन हाउसिंग रेफरेंस नैब को वापस भिजवा दिया है।